जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट क्या आई, हुकूमत की सफ़ों में मातम का समा हो गया। वो तर्जुमान जो मरीम नवाज़ या नवाज़ शरीफ के एक ट्वीट के बाद 2-2 घंटे की प्रेस कॉन्फ्रेंसेस किया करते थे, आज कहीं देखने को नज़र नहीं आ रहे। उनकी गालम गलोच, बहतान तराजी, इल्ज़ाम तराशी सब कुछ ख़त्म हो गई है। तहरीक इंसाफ का बयानिया आज दफन हो गया है और ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट के मुताबिक अब ये तय हो गया है कि पाकिस्तान में करप्शन में बेइंतहा इजाफा हुआ। ये बता के हम आपको थक गए, लेकिन एक ख़ास किस्म का बयानिया टेलीविज़न चैनलों पर चलता रहा जहाँ ज़रख़रीद एंकर और बेज़मीर तज्ज़िया कार मुसलसल इस हुकूमत को सपोर्ट करते रहे और इमरान खान की सदाकत और अमानत के गीत गाते रहे। उसका नतीजा हमने देख लिया है। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट में ना सिर्फ पाकिस्तान में करप्शन में इजाफा बताया गया है, बल्कि तारीख़ में सबसे ज़्यादा इजाफा जो पाकिस्तान की करप्शन में हुआ है वो गुज़श्ता 3 साल में हुआ है। 124 नंबर पर 180 ममालिक में से ये फहरिस्त इस तरह है कि जो कम नंबर हैं वो वहाँ करप्शन कम है, जहाँ ज़्यादा नंबर हैं वहाँ करप्शन ज़्यादा है। जो 1 नंबर है वो डेनमार्क का है, नेदरलैंड का है, न्यूजीलैंड का है, वहाँ करप्शन सबसे ज़्यादा कम है। जो 180वां नंबर है वो सोमालिया का, सूडान का, इस तरह के ममालिक का है। पाकिस्तान 124 नंबर पर था और अब पाकिस्तान 140 नंबर पर आ गया है। पाकिस्तान 16 दर्जे मज़ीद तनज़्ज़ुली का शिकार हुआ है उस दौर में जब ये लोग रियासत मदीना के नाम पर झूठ बोलते रहे और उस नाम पर करप्शन करते रहे। ये वो लोग हैं जो हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की मिसालें देते रहे और करप्शन करते रहे। तो ये हुकूमत के लिए बहुत बड़ा सेटबैक है। उन लोगों के लिए भी बड़ा सेटबैक है जो कहा करते थे कि मुस्बत रिपोर्टिंग करें, करवा लें मुस्बत रिपोर्टिंग। और ये रिपोर्ट अगर पाकिस्तान से आई होती तो इसके बारे में क्या कुछ नहीं कहना था। ये पाकिस्तान की रिपोर्ट नहीं है, ये बर्लिन से आई है और इसमें दुनिया के तमाम ममालिक के 8 बड़े इदारे शामिल हैं। और उस रिपोर्ट में ये भी लिखा गया है कि अगर आप सहाफ़ियों की ज़ुबान बंद कर देंगे, उन पर कातलाना हमले करेंगे, उनके ऊपर उनकी जासूसियाँ करेंगे, तो इससे करप्शन कम नहीं हो जाएगी। उनके कहने का मकसद ये है कि आप अपने लोगों को तो बेवकूफ़ बना सकते हैं, लेकिन सारी दुनिया तो आपके आमाल को देख रही थी। अब जो तहरीक इंसाफ के जो ज़रख़रीद लोग हैं जो आके रोज़ गालियाँ देते थे बाकी तमाम सियासतदानों को, उनके लिए बड़ी ख़बर ये है कि हिस्टोरिकली देखी जाए तो सबसे कम करप्शन नवाज़ शरीफ के दौर में हुई और सबसे ज़्यादा करप्शन जब हमारा 170वां नंबर था 117 और अब हमारा नंबर 140 हो गया है। तो अब आपको पता चल रहा होगा कि ये कितना बड़ा धोखा हुआ है, कितना जुल्म हुआ है पाकिस्तानियों के साथ। और 2018 में एक चीफ जस्टिस ने मिल के और इस्टेब्लिशमेंट ने मिल के पाकिस्तान को कितना नुकसान पहुंचाया। मैं हमेशा ये बात कहता हूं और वो दोहराऊंगा कि इस सारी कार्रवाई का मकसद सिर्फ नवाज शरीफ को नुकसान पहुंचाना नहीं था। इस कार्रवाई का बुनियादी मकसद पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाना था और आज उसमें वो कामयाब हो गए हैं। अब कोई तरदीदें नहीं आ रही। अब ये नहीं कह रहे कि ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल जो है वो बिक गई है, वरना तो या गद्दार है या काफिर है। ये तो यहाँ के लोगों के ऊपर ये इल्ज़ामात लगा सकते हैं। बिल्कुल खामोश हो गए। लेकिन ये अब मॉडर्न दौर है, अब पुराने क्लिप्स पड़े होते हैं लोगों के पास। अब जो इमरान खान कहते थे करप्शन के हवाले से, जो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के कसीदे पढ़ते थे, तो वो ज़रा हम आपको सुनवाते हैं कि इमरान खान साहब खुद क्या कहा करते थे और कहाँ पर खड़े होते थे और आज उनका बयानिया क्या हो सकता है। ये ज़रा सुनिए। उसकी जो ख़ास चीज़ देखने वाली है कि तकरीबन 1 साल में वही ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल कहती है कि करप्शन पाकिस्तान में 20% बढ़ गई। पाकिस्तान की हुकूमत दुनिया की करप्ट तरीन हुकूमतों में ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के मुताबिक समझी जाती है। लोग क्या, मैं कनाडा के टीवी के ऊपर गया, कनाडा में वहाँ अपील की, उन्होंने मुझे साफ साफ पूछा
کہ جی آپ کے یہ پیسہ جائے گا نہیں لوگوں کے پاس, یہ تو کرپشن میں پیسہ چلا جائے گا. صاف انہوں نے میرے سے پوچھا. جب آپ کی گورنمنٹ کے اندر بڑے بڑے مجرم بیٹھے ہوں, چوری کے سارے ریکارڈ توڑ دیے جائیں, ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کہے کہ پاکستان نے ماشاءاللہ ایک ہی جگہ ترقی کی ہے اور وہ کرپشن میں ترقی کی ہے, تو پھر عوام کی خدمت, عوام جب کرپشن ہوتی ہے تو عوام کرپشن کی قیمت مہنگائی کے ذریعے دیتی ہے. ایک انٹرنیشنل ادارہ ہے جو دنیا میں ہر ملک میں دیکھتا ہے کتنی کرپشن ہے, اس کا نام ہے ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل. اس کے مطابق پچھلے 4 سال میں پاکستان میں جو کرپشن اور ٹیکس کی چوری ہوئی وہ ہے 8,500 ارب روپیہ. یہ آپ کا پیسہ چوری ہو رہا ہے, اس کی قیمت آپ ادا کرتے ہیں مہنگائی کے ذریعے. یہ آپ نے سنا خان صاحب کیا کہا کرتے تھے, کتنے دلیر ہو کر نعرے لگایا کرتے تھے اور ہر ایک کو کرپٹ بتایا کرتے تھے. کبھی کہتے تھے کہ اوپر جو کرپٹ آدمی بیٹھا ہو تو پھر ساری معاشرے میں کرپشن ہوتی ہے, تو اب تو اوپر آپ بیٹھے ہیں یا آپ کے لانے والے بیٹھے ہیں, تو یہ کرپشن کون ہو رہا ہے؟ دیکھیے میں کئی دفعہ کہہ چکا ہوں اور کچھ اور سین لوگ بھی یہ کہتے رہے ہیں, اس 3 سال کے دور میں جتنی زیادہ کرپشن ہوئی ہے وہ جو ہے نا کنگ آف کرپشن عمران خان کو کہنا چاہیے, اور اس کی مثالیں تاریخ میں ملیں گی. ہمارے ہاں میڈیا چونکہ قابو کر لیا, سارے ایک ہی زبان بول رہے ہیں, ساروں کے اوپر نکلوا دیا کسی کو نوکریوں سے, چینلوں کو بند کر دیا, شکیل الرحمان کو جیل میں ڈال دیا, اپنے چینل کھڑے کر لیا آپ نے. لیکن اس طرح کی انٹرنیشنل رپورٹس کا کوئی جواب ہے آپ کے پاس؟ اب میرے خیال میں, اور عمران خان کو اس بات کا علم تھا 1-2 دن پہلے کہ یہ رپورٹ آ رہی ہے, یہ رپورٹ اس طرح کی آ رہی ہے. تبھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ شہزاد اکبر والا جو واقعہ ہوا ہے, شہزاد اکبر کی ابھی بھی تعریفیں ہو رہی ہیں کہ بہت زیادہ اچھا کام کیا, لیکن ان کو فارغ اس لیے کیا کہ بہرحال کہ شہزاد اکبر پہ مدعا ڈال دیں. شہزاد اکبر نے بھی یقیناً کرپشن کی ہوگی اور اس کا نام ECL پر ڈالنا چاہیے, لیکن اس کرپشن کا سربراہ سرغنہ اس وقت عمران خان بنا ہوا ہے. اور اس کے بارے میں تو یہ سیریسلی سمجھتا ہوں کہ عمران خان نے اس ملک کو تباہ کر کے بھاگ جانا ہے, اور بہت ضروری ہے, چاہے وہ وزیر اعظم ہے, چاہے جو مرضی کرے, چاہے اسٹیبلشمنٹ کو دھمکیاں دے یا جو مرضی, خدا کے لیے اس شخص کا نام ECL پر ڈال دینا چاہیے. اس نے یہ ملک تباہ کر کے نکل جانا ہے, اس نے برباد کر دینا ہے ہم لوگوں کو, اور اس کے آثار بڑے واضح نظر آ رہے ہیں, اور ہمیں بالکل پتہ چل رہا ہے کہ نہ اب ان کے پاس کیا جواز ہے حکومت کرنے کا. 5 سال ہمیں صرف یہ بتایا کہ پاکستان کا اصل مسئلہ کرپشن ہے, اور عمران خان جب آئے گا تو کرپشن ختم ہو جائے گی. لو جی, عمران خان بھی آ گیا, کرپشن میں اضافہ بھی ہو گیا اور تاریخی اضافہ ہو گیا. اب کوئی جواز نہیں ہے عمران خان کے پاس حکومت کرنے کا. جو عمران خان کو لائے ہیں ان کے پاس اپنا منہ دکھانے کا کوئی جواز نہیں ہے. یہ انہوں نے ظلم کیا ہے پاکستان کے ساتھ اور پاکستانیوں کے ساتھ. اب پتہ چل رہا ہے کہ وہ نواز شریف وہ وزیر اعظم تھا جس کے دور میں کرپشن سب سے کم ہوئی تھی. اور شہباز شریف بالکل درست کہہ رہے ہیں کہ جو ہم نے چیزیں بہتر کرنے کے لیے کام کیا تھا وہ سارا کام اس ایک شخص نے برباد کر دیا. ایک پروجیکٹ نہیں لگا. آج وہ اربن ڈیولپمنٹ والا جو راوی اربن پروجیکٹ تھا وہ بھی بند ہو گیا, اور یہ کہتے ہیں کہ اب ہمیں کام نہیں کرنے دیتے ہیں. اور بھائی آپ کو یاد ہے اورنج ٹرین جب لانچ ہونی تھی الیکشن سے پہلے تو عدالتوں نے 2 سال اس پہ سٹے رکھا تھا. اس وقت تو آپ بڑے نعرے مارتے تھے کہ عدالتیں بہت اچھی ہیں. اب میرے خیال میں خان صاحب جو ہے نا کسی جواز کی وجہ سے نہیں حکومت میں, بس یہ بے شرمی ہے, اس کے علاوہ کوئی وجہ نہیں ہے اب ان کے حکومت میں رہنے کی. اور اب آپ سوچیں کہ یہ حکومتی ترجمان جب ٹاک شوز میں جائیں گے, جب لوگوں کے پاس جائیں گے تو لوگ انہیں کیا کہیں گے.
یہ چور چور کا نعرہ لگاتے تھے، اور جو چور چور کا نعرہ لگاتے تھے وہ اس ملک کے سب سے بڑے ڈاکو ثابت ہوئے ہیں، اور اس کا اندازہ ہمیں آج ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ میں ہوا ہے۔